आखिर अब्राहम लिंकन पर क्या हो रहा है? हजारों अमरीकी फौजी मुसलसल समुद्र में क्यों मौजूद हैं? अब्राहम लिंकन के फौजी नफसियाती अमराज का शिकार हो चुके हैं। उनके खानदान अमरीकी हुकाम के सामने क्यों पहुंच गए? ईरान के साथ जंग ने अमरीकी फौज को ऐसी जगह पहुंचा दिया है जहां अब सवाल सिर्फ हथियारों का नहीं है, इंसानी बर्दाश्त का है। अमरीका बुरी तरह नाकाम हो चुका, फौजी खुदकुशियां कर रहे हैं, रहते सहते फौजियों को पागलपन के दौरे पड़े हैं। अब्राहम लिंकन के फौजी नफसियाती अमराज का शिकार हो चुके हैं। दोस्तों, मीडिया रिपोर्ट्स ने खौफनाक कहानी बयान कर दी है। दुनिया की सबसे ताकतवर फौज, अरबों डॉलर का दिफाई बजट, एटमी तैयारा बरदार बहरी जहाज, लेकिन ईरान के साथ जंग ने अमरीकी फौज को ऐसी जगह पहुंचा दिया है जहां अब सवाल सिर्फ हथियारों का नहीं है, इंसानी बर्दाश्त का है। और अगर सामने आने वाली रिपोर्ट्स दुरुस्त हैं तो अमरीकी फौज के लिए सबसे खतरनाक महाज शायद मैदान जंग नहीं बल्कि इसके अपने फौजियों का ज़हन बनता जा रहा है। आखिर अब्राहम लिंकन पर क्या हो रहा है? हजारों अमरीकी फौजी मुसलसल समुद्र में क्यों मौजूद हैं? उनके खानदान अमरीकी हुकाम के सामने क्यों पहुंच गए? और खुदकुशी की कोशिशों की खबरें सामने आने के बाद अमरीकी फौज के लिए खतरे की घंटी क्यों बज गई है? आइए पूरी कहानी समझने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात, अब्राहम लिंकन की ये कोई आम जंगी जहाज नहीं है। ये अमरीकी बहरिया का एटमी तवानाई से चलने वाला तैयारा बरदार बहरी जहाज है। इस पर हजारों एहलकार मौजूद हैं, जदीद जंगी तैयारे भी मौजूद हैं, असलहा मौजूद है, रेडार, दिफाई निज़ाम और बेशुमार जंगी सहूलतें मौजूद हैं। यानी कि बज़ाहिर ये अमरीकी ताकत की चलती फिरती अलामत है। लेकिन मसला यह है कि जहाज की मशीनरी थकने में देर लगाती है और इंसान जल्द थक जाता है। और अब यही इंसानी अंसर अमरीकी फौज के लिए बड़ा मसला बनता दिखाई दे रहा है। रिपोर्ट्स के मुताबिक तकरीबन 200 खानदानों ने अमरीकी बहरी क़यादत के सामने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। इन खानदानों के प्यारे अब्राहम लिंकन पर तैनात हैं किसी का बेटा, किसी का भाई, किसी का शौहर, और शिकायत यह है कि ये एहलकार तवील अरसे से घर वापस नहीं आ सके। जंगी दबाव अलग, समंदर की मुसलसल ज़िंदगी अलग, और हर वक्त हमले का भी खतरा। फिर सामने आई इससे भी ज़्यादा तशवीशनाक खबर। मीडिया रिपोर्ट्स में अमरीकी मैरीन से मुताल्लिक़ खुदकुशी की कोशिशों के वाक़यात का जिक्र सामने आया। एक एहलकार ने समुद्र में छलांग लगाकर अपनी जान लेने की कोशिश की और उसे बचा लिया गया। एक दूसरे वाक़े में खुद को आग लगाने की कोशिश भी की जाती है, वहाँ भी एहलकार को बचाया गया। अब ज़रा सोचें, अगर जंग के दौरान फ़ौजी दुश्मन से नहीं बल्कि अपनी ज़हनी कैफियत से लड़ने लगेंगे तो फ़ौजी क़यादत के लिए इससे बड़ा ख़तरा क्या हो सकता है? इन वाक़यात से पूरी अमरीकी फ़ौज की मजमूई ज़हनी हालत का फ़ैसला नहीं किया जा सकता, लेकिन ये वाक़यात इस बात की निशानदही ज़रूर करते हैं कि मुसलसल जंगी दबाव इंसानी जहन पर कितना शदीद असर डाल सकता है। और अब मामला सिर्फ चंद वाक़यात तक महदूद नहीं है, ख़ानदानों का दबाव भी बढ़ता चला जा रहा है। वो पूछ रहे हैं कि हमारे प्यारे वापस कब आएंगे? और यही सवाल अमरीकी बहरी क़यादत के लिए भी मुश्किल बनता जा रहा है, क्योंकि अब्राहम लिंकन को फौरी तौर पर वापस बुलाना आसान नहीं है। इसकी जगह दूसरा जहाज़ चाहिए, मुतबादिल अमला भी चाहिए, नई तैनाती चाहिए, और यही वजह है कि एक नए बहरी जहाज़ को भेजने की बात सामने आई है। लेकिन मसला फिर वही, मुतबादिल जहाज़ अभी मुकम्मल तौर पर तैयार नहीं है, यानी कि मौजूदा एहलकारों का इंतज़ार ख़त्म नहीं हुआ। यहाँ एक और पहलू भी इंतहाई अहमियत का हामिल है। अगर ये जहाज़ सिर्फ समुद्र में मामूल की ड्यूटी कर रहे हैं तो सूरत हाल शायद इतनी संगीन नहीं है, लेकिन ये एक ऐसे खित्ते में मौजूद है जहाँ जंगी कशीदगी इंतहाई बुलंद है। मिसाइल हमलों का ख़तरा, फ़िज़ाई हमलों का ख़तरा, अमरीकी तनसीबात पर हमलों की इतलात, ये सब मिलकर फ़ौजी एहलकारों पर मुसलसल दबाव पैदा कर रहे हैं। और मसला सिर्फ जहाज़ तक महदूद नहीं रहा, खित्ते में अमरीकी फ़ौजी तनसीबात भी दबाव में आने की रिपोर्ट्स अब मौसूल होना शुरू हो चुकी हैं। बहरीन, उर्दन, कुवैत और खित्ते के दूसरे मकामात, कुछ मकामात के मुतासर होने के बाद अमरीकी फ़ौजियों को मुतबादिल रिहाइशगाहों में मुंतकिल करने की इतलात भी मौसूल हुई हैं। यानी जिस फ़ौजी अड्डे को आराम और तहफ़्फ़ुज़ की जगह होना चाहिए, अगर वही ख़तरे की जद में आ जाए तो फ़ौजी कहाँ जाएंगे? यहाँ बहरीन का 5th फ्लीट भी अहम हो जाता है। ये अमरीकी बहरी मौजूदगी का एक अहम मरकज़ है। आम हालात में यहाँ एहलकारों को कुछ वक्त आराम मिल सकता था, ड्यूटी का दबाव कम किया जा सकता था, और तवील तैनाती के बाद उन्हें दोबारा ज़हनी तौर पर तैयार भी किया जा सकता था। लेकिन अगर पूरा खित्ता ही खतरे की जद में आ जाएगा तो फिर रिलीफ कहाँ से आएगा? और यही वो मकाम है जहाँ ईरान की कार्रवाइयों के असरात को समझना इंतहाई ज़रूरी है। ईरान अगर अमरीकी फ़ौजी इंफ्रास्ट्रक्चर को मुसलसल दबाव में रखता है तो उसका मकसद सिर्फ किसी एक अड्डे को नुकसान पहुँचाना नहीं होता, उसका एक असर भी ये होता है कि अमरीकी फ़ौज को अपनी तैनाती का पूरा निज़ाम दोबारा तरतीब देना पड़ता है। रिहाइश बदलें, मकामात बदलें, सिक्योरिटी बढ़ाएं, एहलकार मुंतकिल करें,
اور ہر وقت اگلے حملے کا انتظار بھی کریں۔ یہ صورتحال فوجی تھکن کو مزید بڑھا سکتی ہے۔ اب ذرا ایک انتہائی اہم فرق کو بھی سمجھیں۔ امریکی جہاز ایٹمی طاقت ہے اور ایٹمی طاقت سے چلتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی مشینری طویل عرصے تک چل سکتی ہے، لیکن اس پر موجود انسان ایٹمی طاقت سے نہیں چلتے۔ انہیں نیند چاہیے، خوراک چاہیے، آرام کرنا ہے، اپنے خاندان سے رابطہ کرنا ہے، اور سب سے بڑھ کر انہیں یہ احساس چاہیے کہ وہ ایک نہ ختم ہونے والی جنگ میں نہیں پھنس گئے۔ سمندر میں مسلسل رہنا آسان کام نہیں ہے۔ چاروں طرف پانی ہے، ایک محدود جگہ ہے، اور ایک ہی چہرے آپ نے بار بار دیکھنے ہیں۔ گھر والوں سے دوری بھی ہے، جنگی ماحول، اور ہر وقت ایک خطرہ، اور وہ ہے حملے کا خدشہ۔ یہ سب چیزیں مل کر ذہنی دباؤ میں اضافہ کر سکتی ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ فوجی نفسیات جنگ کا ایک انتہائی اہم حصہ ہوتی ہیں۔ اب سوال دوستو یہ ہے کہ امریکہ اس صورتحال کو کیسے سنبھالے گا؟ کیا صرف نیا جہاز بھیج دینا کافی ہوگا؟ کیا صرف نئے فوجی تعینات کرنا مسئلے کا حل ہوگا؟ یا پھر ان اہلکاروں کو باقاعدہ نفسیاتی اور جسمانی ریلیف کی ضرورت ہے؟ کیونکہ اگر مسئلہ صرف مشینری کا ہوتا تو اسے تبدیل کر سکتے تھے، لیکن انسانی ذہن کو ری سٹارٹ کرنے کا کوئی بٹن نہیں ہوتا۔ یہی وجہ ہے کہ موجودہ صورتحال امریکی فوجی قیادت کے لیے انتہائی اہم ہے، اور اسی دوران ایک اور سوال بھی اٹھ رہا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ جنگ کو مزید آگے لے جانے کی بات کس بنیاد پر کر رہے ہیں؟ اگر جنگ طویل ہوتی ہے تو مزید فوجی درکار ہوں گے، مزید جہاز درکار ہوں گے، مزید انٹرسیپٹرز درکار ہوں گے، مزید لاجسٹکس چاہیے، اور سب سے بڑھ کر مزید اہلکاروں کو طویل عرصے تک تعینات بھی رکھنا ہوگا۔ تو کیا دوستو موجودہ حالات میں امریکی فوج اس دباؤ کو برداشت کر سکتی ہے؟ یہ وہ سوال ہے جس کا جواب صرف پینٹاگون نہیں بلکہ آنے والا وقت دے گا۔ دوسری طرف ایران کی حکمت عملی اہم ہے۔ ایران کئی دہائیوں سے پابندیوں اور عالمی دباؤ کا سامنا کرتا ہے۔ 1979 کے بعد سے ایران اور امریکہ کے تعلقات مسلسل کشیدگی کا شکار ہیں۔ پابندیاں ہیں، معاشی دباؤ بڑھتا چلا جا رہا ہے، تیل کی تجارت پر مشکلات ہیں، لیکن ایرانی قیادت نے مزاحمت جاری رکھنے کا دعویٰ کیا ہے۔ یعنی ایران کے لیے یہ محض آج شروع ہونے والی جنگ نہیں ہے، اس کے پیچھے کئی دہائیوں کا سیاسی اور عسکری تجربہ بھی موجود ہے، اور یہی وجہ دوستو امریکہ کے لیے مسئلہ بن چکی ہے۔ ایران کے پاس کتنے میزائلز ہیں، یہ سوال ہے۔ اصل مسئلہ تو یہ ہے کہ ایران کتنی دیر تک دباؤ کو برداشت کر سکتے ہیں، اور اسی طرح امریکہ کے لیے بھی اصل سوال یہ نہیں ہے کہ اس کے پاس کتنے طیارے بردار بحری جہاز ہیں، سوال یہ ہے کہ وہ اپنے فوجیوں کو کتنی دیر تک مسلسل جنگی دباؤ میں رکھ سکتا ہے، کیونکہ جنگ میں صرف ہتھیار نہیں لڑتے، انسان لڑتے ہیں، اور انسان کی برداشت محدود ہوتی ہے۔ اگر فوجی خاندان اپنے پیاروں کی واپسی کا مطالبہ کرنے لگیں، اگر ذہنی دباؤ کے واقعات سامنے آنے لگیں، اگر خودکشی کی کوششوں کی رپورٹس بار بار موصول ہونے لگیں، اگر فوجی اڈے مسلسل خطرے میں رہیں، اور اگر فوجی اہلکاروں کو طویل عرصے تک سمندر میں ہی رکھا جائے، تو پھر یہ سب ایک بڑے سوال کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ امریکہ جنگ جیتنے کے لیے لڑا ہے یا اب صرف جنگ جاری رکھنے کے لیے لڑا ہے۔ یہ فرق بہت بڑا ہے، کیونکہ ایک جنگ وہ ہوتی ہے جو آپ اپنی مرضی سے شروع کرتے ہیں، اور دوسری جنگ وہ ہے جو آپ شروع کر کے ختم کر نہیں پاتے۔ ایران کی طرف سے مسلسل مزاحمت، امریکی فوجی تنصیبات پر دباؤ، اور اب امریکی فوجیوں کی ذہنی حالت سے متعلق خبریں، یہ سب ایک ایسی تصویر بنا رہے ہیں جسے نظر انداز کرنا آسان نہیں ہے۔ لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ امریکہ اب بھی دنیا کی بڑی فوجی طاقتوں میں سے ایک ہے۔ اس کے پاس جدید ترین ہتھیار ہیں، بہت بڑا دفاعی بجٹ ہے، اور دنیا بھر میں فوجی وسائل موجود ہیں۔ اس لیے یہ کہنا بھی درست نہیں ہوگا کہ چند واقعات نے امریکی فوج کو ختم کر دیا ہے۔ اصل سوال یہ ہے دوستوں کہ طویل جنگ کی قیمت کتنی ہوگی، اور یہ قیمت صرف ڈالر میں نہیں ہوگی، یہ قیمت فوجیوں کی ذہنی اور جسمانی صحت پر ہوگی۔ اب آنے والے دن انتہائی اہم ہیں۔ کیا ابراہم لنکن کو ریلیف ملے گا یا جنگ مزید پھیلے گی؟ اور اگر جنگ مزید پھیلے گی تو کیا ذہنی دباؤ کے یہ واقعات بھی بڑھیں گے؟ یہ وہ سوالات ہیں جن کے جوابات اب بھی آنا باقی ہیں، لیکن ایک بات تو واضح ہے کہ ایران کے خلاف جنگ کا سب سے بڑا امتحان شاید میزائلز کا نہیں ہے، انسانوں کا ہے۔ اور اگر ایک سپر پاور کی جنگی مشین اپنے ہی فوجیوں کے ذہنی دباؤ کے بوجھ تلے آنے لگے تو پھر واشنگٹن کے لیے صرف ایک فوجی مسئلہ نہیں ہے، یہ ایک اسٹریٹجک، سیاسی اور انسانی بحران بن سکتا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ امریکہ اگلا قدم کیا اٹھاتا ہے، کیونکہ سوال اب یہ نہیں کہ امریکہ کے پاس کتنے ہتھیار ہیں، سوال یہ ہے کہ ان ہتھیاروں کے پیچھے کھڑے فوجی آخر کتنی دیر تک یہ جنگ برداشت کر سکتے ہیں۔ یہی اس پوری کہانی کا سب سے بڑا سوال ہے۔ اب تک کے لیے اجازت، ملتے ہیں نئی ڈیولپمنٹ کے ساتھ۔